अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मुकामी मालूमात के साथ मैं हूं अदील अहमद। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का इलामा इकबाल के यौम पैदाइश पर पैगाम। उन्होंने कहा कि इलामा इकबाल ने बरसग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों के लिए अलहदा वतन का तसव्वुर किया और कायद आज़म ने यह ख्वाब हकीकत में बदला। इलामा इकबाल ने अपनी शायरी के ज़रिए मुसलमानों में इत्तेहाद का जज्बा बेदार किया और इनकलाबी रूह फूंकी। इलामा मोहम्मद इकबाल ने अपनी शायरी के ज़रिए खुददारी का दर्स दिया। मोहसिन नकवी ने कहा कि इलामा मोहम्मद इकबाल नौजवानों के लिए ज़हनी मुसल्ला और एक रहबर की हैसियत रखते हैं। आज के दिन हमें बहैसियत कौम इलामा मोहम्मद इकबाल के अफकार को मशाले राह बनाने का अज़म का इआदा करना है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ख़ुसूसी हिदायत पर पाकिस्तान में पहली बार मजहबी सियाहत प्रोग्राम का बाकायदगी से आगाज़ कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने सिख यात्रा बुकिंग पोर्टल का इफ्तिताह कर दिया। सिख यात्रा बुकिंग पोर्टल के ज़रिए दुनिया भर से सिख यात्री ऑनलाइन होटल बुकिंग की सहूलत हासिल कर सकेंगे। मज़ीद तफसील देखते हैं उसामा रियाज की रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ख़ुसूसी हिदायत पर पाकिस्तान में पहली बार मजहबी सियाहत प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया। सिख यात्रा बुकिंग पोर्टल के जरिए आमदोरफ्त के लिए गाड़ी का इंतखाब भी किया जा सकेगा। सिक्योरिटी सर्विसेज हायर करना मुमकिन होगा। टूर्स के दौरान सिख यात्रियों को VIP का दर्जा हासिल होगा। सिख यात्रियों की भरपूर मेहमान नवाजी की जाएगी। मोहसिन नकवी ने कहा, सिख यात्रियों को पाकिस्तान आने पर कोई दुश्वारी नहीं होगी। मजहबी टूरिज़म के फ़रोग़ के लिए टूरिज़म पुलिस भी कायम की जाएगी। डॉक्टर मेहबाल सिंह ने कहा, सिख यात्रा बुकिंग पोर्टल के क़याम पर वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा करते हैं। मेंबर प्रबंधक कमेटी सिख यात्री साल में 4 मरतबा पाकिस्तान आते हैं। अब बहुत आसानी होगी। पाकिस्तान आने वाले सिख यात्री मोहब्बतों को फरामोश नहीं कर सकते। डॉक्टर मेहबाल सिंह ने कहा, पाकिस्तान से वापस जाने वाले सिख यात्री प्यार के गुन गाते हुए बेलोस सिफारतकार बन जाते हैं। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने सिख यात्रियों के लिए सिख यात्रा बुकिंग पोर्टल कायम करके दिल जीत लिए। सिख रहनुमा सूबाई वज़ीर इत्तलात व सियाहत आमिर मीर, चीफ सेक्रेटरी और दीगर अफसरान इस मौका पर मौजूद थे। सिख बरादरी की मुमताज़ शख्सियात चेयरमैन पाकिस्तान गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी सरदार अमीर सिंह, डॉक्टर मेहबाल सिंह, गोपाल सिंह और दीगर ने इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। पंजाब पेट्रोलिंग पुलिस का शानदार इकदाम। पुलिस हो तो ऐसी हो। एडिशनल IG पेट्रोलिंग पुलिस राव अब्दुल करीम, DIG पेट्रोलिंग अथर वहीद और SP पेट्रोलिंग फ़तेह अहमद की कम्युनिटी पॉलिसिंग की हिदायत पर अमल करते हुए DSP पेट्रोलिंग पुलिस ज़िला कसूर और इदरीस अहमद की ज़ेर निगरानी पेट्रोलिंग पोस्ट नूरपुर केनाल के असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ने अपनी टीम के हमरा एक 14 साला लड़की जो कि अपनी माँ की डांट डपट और घरेलू हालात से दिल बर्दाश्ता होकर घर से लाहौर जा रही थी, उसको रास्ते में रोते हुए पाया और पेट्रोलिंग पोस्ट पर ले आए। इसकी दिलजोई की, खाना खिलाया और पोस्ट की फीमेल स्टाफ ने लड़की की अच्छी तरह देखभाल की और इसके लवाकीन को पोस्ट पर बुलाकर बच्ची को मां के हवाले कर दिया गया, जिस पर बच्ची की मां ने पेट्रोलिंग पुलिस का शुक्रिया अदा किया और पेट्रोलिंग पुलिस की खिदमत को सराहा। पंजाब हुकूमत ने हाफजाबाद समेत 4 अजला में स्मार्ट लॉकडाउन लगाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अजला में शॉपिंग मॉल्स, शादी हॉल्स, सिनेमा और जिम पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। तमाम सरकारी, नीम सरकारी स्कूल, कॉलेजेस और दफातर 9 से 12 नवंबर तक बंद रहेंगे। SSP घोटकी की हिदायत पर पुलिस का जवारियों और दीगर जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन। पुलिस ने खुफिया इत्तला मिलने पर कार्रवाई करते हुए बैठक पर जुआ खेलते हुए जवारियों पर छापा मारकर 2 जवारियों को गिरफ्तार कर लिया, जबकि 4 जवारी पुलिस को देखते ही फरार हो गए। पुलिस ने मजीद तफ्तीश का आगाज़ कर दिया। भलवाल में तमाम शोबा हाय ज़िंदगी की सरकर्दा शख्सियात की ज़ेर क़यादत जुम्मतुल मुबारक को 2:30 बजे प्रेस क्लब से रेलवे चौक तक यकजहती फ़लस्तीन रैली निकाली जाएगी, जिसमें उलमा कराम, वुकला, ताजिर, असातिज़ा, सहाफ़ियों समेत तमाम शोबा हाय ज़िंदगी की नुमाइंदा तंजीमें हिस्सा लेंगी। गुजरांवाला में कश्मीर रोड पर नौजवानों पर तशद्दुद और फायरिंग करके कत्ल करने की CCTV फुटेज स्पेशल TV को मौसूल हो गई। मज़ीद तफसील देखते हैं गज़म्फर शाह की रिपोर्ट में। कश्मीर रोड पर मुसल्लह मुल्ज़िमान ने साबका रंजिश की बिना पर फायरिंग करके अदील मुस्तफ़ा और दानिश नामी नौजवान को कत्ल कर दिया था। मकतूलीन और मुल्ज़िमान के दरमियान झगड़े और फायरिंग की CCTV फुटेज स्पेशल TV ने हासिल कर ली है। फुटेज में मुल्ज़िमान को तशद्दुद करते और फायरिंग करते देखा जा सकता है। CCTV फुटेज में राहगीरों को मकतूलीन को छुड़वाते हुए और फायरिंग पर भागते हुए भी देखा जा सकता है। पुलिस ने अदील मुस्तफ़ा के वालिद मुजफ्फर इकबाल की दरख्वास्त पर 3 नामजद और 5 नामालूम मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज़ कर दिया। ओकारा डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सफ्तर इकबाल ने सेशन कोर्ट्स के 450 से ज़ायद मुलाजमीन को यूनिफॉर्म तकसीम किए। मज़ीद तफसील देखते हैं काशिफ नदीम की रिपोर्ट में।
ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج اکاڑا صفدر اقبال نے سیشن کورٹس کے درجہ چہارم سے گسٹڈ آفیسر تک کے ملازمین کو نئے یونیفارم دینے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہر سال سیشن اور سول کورٹس کے ملازمین کو اعلیٰ درجے کے یونیفارم دیے جا رہے ہیں. تمام ملازمین کورٹس اوقات میں یونیفارم کی مکمل پابندی کریں. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صفدر اقبال نے ملازمین کو ہدایت کی کہ اپنے فرائض منصبی احسن طریقے سے سر انجام دیں. سائلین کی داد رسی کر کے ہم دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو سکتے ہیں. اس موقع پر ایڈیشنل سیشن جج مسرور انور، سینئر سول جج جوید اقبال اور اسٹاف آفیسر احسن فرید بھی موجود تھے. یونیفارم حاصل کرنے والے ملازمین نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کا شکریہ ادا کیا. سیالکوٹ میں بھارتی فورسز کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری کا سلسلہ جاری. پاکستان رینجرز کی جانب سے بھرپور جوابی کارروائی جاری. بھارت کی جانب سے سرحدی دیہاتوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. حویلی لکھا میں پاکستان میری پہچان اور چاند بی بی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے 9 نومبر اقبال ڈے کے حوالے سے شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں تقریری مقابلے، حسن نعت اور بیت بازی کے مقابلے جات کروائے گئے. یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. صدر عالی وقار، اپنے نشیمن کو اچارنے والا کوئی اور نہیں، ہم خود ہیں. چاکے گراباں کرنے والا کوئی اور نہیں، ہم خود ہیں. اپنی دار و روایات سے منہ موڑ کوئی رنگین کر لیا. آج کا نوجوان جو کل کا مستقبل اغیار کے ہاتھوں اس طرح چکرا گیا کہ ان کے اشاروں پر ناستا چلا گیا. جبروت، یہ 4 عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان. محترم سامعین اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع سخن پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے اقبال تیرے دیس کا کیا حال ہوا ہے. یوں تو تم سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو. بتاؤ مسلمان بھی ہو؟ مصطفیٰ آباد میں پکی حویلی کے قریب دودھ والی گاڑی اور ٹریکٹر ٹرالی آپس میں ٹکرا گئے. دودھ والی گاڑی تیز رفتاری کے باعث ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گئی. حادثے کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا. جاں بحق شخص کو ریسکیو کی مدد سے گاڑی سے باہر نکال کر لاش کو لواحقین کے حوالے کر دیا گیا. صادق آباد میں افسوسناک حادثہ پیش آیا. میاں بیوی کو روڈ کراس کرتے ہوئے گاڑی نے ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں دونوں میاں بیوی موقع پر جاں بحق ہو گئے اور گاڑی کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا. صوبت پور کے علاقے میں پھول پھال میں ایک ایسا فارم ہے جہاں آتے ہی آپ کو ایسا لگے کہ مری یا زیارت کی سرسبز وادیوں میں پہنچ گئے ہیں. جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں صوبت پور کے نواحی علاقے میں قائم بھمبور فارم کی، جہاں پر ہر وقت سیر و تفریح کرنے والوں کا رش لگا رہتا ہے. مزید تفصیل دیکھتے ہیں خوشہ نواز کی رپورٹ میں. یہ ملکہ کوثار یا وادی زیارت کا منظر نہیں، بلکہ ضلع صوبت پور جیسے پسماندہ ترین ضلع کی تحصیل مانجی پور کے قریب ایک گاؤں میہو پور پھال کے بھمبور فارم کا منظر ہے، جہاں ہر قسم کے پرندوں اور جانوروں کی سریلی آوازیں دل کو سکون فراہم کرتی ہے. کہتے ہیں شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا. علاقے کی ملنسار شخصیت سردار داؤد خان کھوسا نے اپنے شوق کے لیے بھمبور فارم کا قیام عمل میں لایا، جہاں پر ہر قسم کے پھول اور پھلوں کے درخت لگائے گئے ہیں، جن میں انار، زیتون، مختلف قسم کی بیری کے درخت سمیت دیگر پھلوں کے درخت لگائے گئے ہیں. بات یہیں ختم نہیں ہوتی. اس فارم میں ایسا سمجھے کہ چھوٹا سا زو بھی قائم کیا گیا ہے اور مختلف قسم کے پرندے جن میں بطخ، چکور، دیسی مرغے مرغیاں، مور، بٹیر، کبوتر سمیت بندر بھی پالے گئے ہیں. اس فارم میں ہر وقت دور دراز سے آنے والوں کا سلسلہ جاری رہتا ہے. سردار داؤد خان کھوسا کے فارم پر جو بھی سیر و تفریح کے لیے آتا ہے تو سردار ان کے لیے کھانے پینے کا بندوبست بھی کرتے ہیں اور انہیں تحائف سے بھی نوازتے ہیں. بھمبور فارم پر آنے والوں کا کہنا تھا کہ یہاں آ کر درخت، پھل اور پرندے سبزہ دیکھ کر دلی سکون محسوس ہوتا ہے. جڈو تھانے کی حدود سے 3 نامعلوم ملزمان اسلحے کے زور پر شہری سے موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے تھے، جس کی FIR تھانے میں درج کی گئی تھی. SHO نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کامیاب کارروائی کرتے ہوئے موٹر سائیکل اور 30 بور پسٹل برآمد کر کے ملزمان کو گرفتار کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا. کنکوٹ تھانہ تنگوانی کے حدود رات گئے شہری کی فصل کو نامعلوم شر پسندوں نے آگ لگا دی. اہل علاقہ کے لوگوں نے آگ بجھانے کی کوشش کی لیکن آگ پر قابو نہ پا سکے. دیکھتے ہی دیکھتے لاکھوں روپے کی مالیت کی فصل خاکستر ہو گئی. مقامی لوگوں کا کہنا تھا کہ کئی بار فائر بریگیڈ عملے کو اطلاع دینے کے باوجود بھی وہ وقت پر نہ پہنچ سکے. مقامی لوگوں نے ڈپٹی کمشنر کنکوٹ سے فائر بریگیڈ عملے کی لاپرواہی کا نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا.
सोबतपुर में मेन बाजार से ईदगाह तक रोड न बनने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। रोड पर जगह जगह पड़ने वाले गड्ढों की वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना रहता है। मजीद तफसील देखते हैं मोहम्मद नवाज खोसा की इस रिपोर्ट में। मांझीपुर शहर तहसील का हेडक्वार्टर है, लेकिन बुनियादी सहूलियात से महरूम है। गुज़िश्ता 15 सालों से मेन बाजार से ईदगाह तक रोड न होने की सूरत में शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना रहता है। हालत ये है कि जगह जगह गड्ढे बन चुके हैं। गाड़ियों समेत शहरियों को आने जाने में मुश्किलात का सामना रहता है। शहर के लिए टफ टाइल्स और रोड के फंड्स आए, मगर ताहाल ये रोड नहीं बन सका, जबकि कई मरतबा इस रोड पर गाड़ियां कल्टी होने से बच गई हैं। ज़राई बैंक के सामने खड्डे होने से बारिशों के दौरान कई हफ्तों तक पानी जमा रहना मामूल बन चुका है। यहाँ के शहरियों ने हुकूमत और ज़िला इंतज़ामिया से मुतालबा किया कि मांझीपुर शहर के इस रोड को जल्द अज जल्द तामीर करके आवाम की मुश्किलात में कमी लाई जाए। स्मोक की रोकथाम के लिए पंजाब के दीगर शहरों की तरह गुजरावाला में भी आज से स्मार्ट लॉकडाउन का निफाज। शहर में दफा 143 नाफिज, तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारे 4 रोज़ के लिए बंद कर दिए गए। दफातर, मार्केट्स, रेस्टोरेंट्स, बैंक्स, शादी हॉल्स, तफरीह गाह, सिनेमा और जिम भी आज से इतवार तक बंद रहेंगे। फसलों की बाकियात, कूड़ा, टायर और पॉलीथीन बैग को और चमड़ा जलाने पर पाबंदी आयद कर दी गई। जगह जगह पुलिस की भारी नफरियाँ तैनात कर दी गई। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। स्पेशल टीवी से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें स्पेशल टीवी।